जैसे को तैसा पाकिस्तान का भारतीय इक़दामात का जवाब। भारत के साथ तमाम तिजारती राब्ते मुअत्तल, वाहगा बॉर्डर बंद। कौमी सलामती कमेटी ने भारतीय इक़दामात एकतरफा और गैर जिम्मेदाराना करार दिए। पाकिस्तान ने शिमला समेत भारत से तमाम मुआहदे मुअत्तल करने पर गौर शुरू कर दिया। सिख यात्रियों के सिवा तमाम भारतीय वीजे मनसूख कर दिए गए। भारतीय शहरियों को 48 घंटे में पाकिस्तान छोड़ने की हिदायत। सिखों के सिवा तमाम भारतीय 2 दिन में चले जाएं। भारतीय दफाई, फजाई, बहरी मुशीब नापसंदीदा करार। 30 अप्रैल से पहले पाकिस्तान छोड़ने की हिदायत। भारतीय हाई कमीशन का अमला 30 अफराद तक महदूद करने का फैसला। भारतीय फजाई कंपनियों के लिए पाकिस्तानी फजाई हुदूद फौरी तौर पर बंद। पाकिस्तान के जरिए तीसरे मुल्क के लिए भारतीय तमाम तिजारत फौरी तौर पर मुअत्तल। भारत की किसी भी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। पानी रोकना जंग समझा जाएगा। पाकिस्तान का ऐलान। खबरदार किया, पानी पाकिस्तान का अहम कौमी मुफाद है। पानी की दस्तयाबी हर कीमत पर महफूज बनाई जाएगी। कौमी सलामती कमेटी ने पहलगाम हमले पर भारतीय इल्जामात मुस्तरद कर दिए। पहलगाम वाक़े का सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल भारत की घटिया सोच करार। कौमी सलामती कमेटी ने कहा, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी, सलामती और वक़ार पर समझौता नहीं होगा। भारत की किसी भी आबी या सरहदी मुहिम जोई का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। भारत का कश्मीर पर कब्जा अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की मुसलसल खिलाफ वर्जी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में आला सिविल और अस्करी हुकाम ने शिरकत की। इलामिया में कहा गया, मुसल्लह अफ़वाज पाकिस्तान की सालमियत का दिफा करने के लिए तैयार हैं। भारतीय इश्तियाल अंगेजियाँ 2 कौमी नजरिए की सच्चाई की दलील हैं। फ़ौज पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। किसी को गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए। अगर किसी ने कोई भी एडवेंचर करने की कोशिश की तो माजी उनको जो हशर हुआ उससे बुरा हशर होगा। ये टिट फॉर टैट है, इसमें कोई लिहाज नहीं है। जो वो हमारे साथ करेंगे उनके साथ होगा। भारत ने किसी एडवेंचर की कोशिश की तो माजी से बुरा हशर होगा। नायब वजीर आज़म इसाक डार की भारत को तंबीह। कहा, भारत सिंतास मुआहदा मुअत्तल नहीं कर सकता। पाकिस्तान अपने दिफा में एक्शन लेने का हक रखता है। मुआहदे से वर्ल्ड बैंक मुकम्मल तौर पर आगाह है। शिमला मुआहदा 2 तरफा है, हम इसे मुअत्तल कर सकते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, भारत पाकिस्तान के शहरों में दहशतगर्दी की तैयारी कर रहा है। दुनिया की तारीख में मोदी से बड़ा दहशतगर्द कोई पैदा नहीं हुआ। भारत ने माहौल गर्म करना चाहा तो हम तैयार हैं। मुल्क की हिफाजत के लिए किसी आलमी दबाव में नहीं आएंगे। हमने पुलवामा पर जो जवाब दिया वो सबके सामने है। हमारी अफवाज पाकिस्तान के चप्पे चप्पे का दिफा करेगी। मोदी सरकार की आबी दहशतगर्दी के खिलाफ इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन के सामने एहतजाज। सिविल सोसाइटी के एहतजाज में भारतीय आबी जारहियत के खिलाफ नारे लगाए। एहतजाजी मुजाहरे में शुरका की बड़ी तादाद शरीक। मुजाहरीन ने प्ले कार्ड और आजाद कश्मीर के परचम उठा रखे हैं। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारजा तलबी सिफारती ज़राए का कहना है, पाकिस्तान ने भारतीय नाज़िमुल उमूर को डिमार्श हवाले कर दिया। भारत को पाकिस्तान के जवाबी फैसलों से आगाह किया गया। पीटीआई पाक अफवाज के साथ मुत्तहद यकजुबान होकर खड़ी है। पाकिस्तान भारतीय इक़दामात का हर फोरम पर भरपूर जवाब दे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, भारत के पाकिस्तान पर इल्जामात की मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान अपने दिफा का पूरा हक और सलाहियत रखता है। अली अमीन गन्नापुर ने कहा, मुल्क की सालमियत और कौमी मुफाद के लिए हम सब मुत्तहद हैं। पाकिस्तान की खातिर किसी भी कुर्बानी के लिए तैयार हैं। भारत ने जारहियत की कोशिश की तो मुंह तोड़ जवाब देंगे। भारतीय हुकूमत अपनी नाअहली छुपाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ जहर उगल रही है। भारत का जारहाना रवैया अफसोसनाक और नाकाबिले बर्दाश्त है। सियासी क़यादत भारत के खिलाफ मुत्तहद। आज का भारत एक मजहबी जुनूनी रियासत है। चेयरमैन एमक्यूएम खालिद मकबूल सिद्दीकी का कहना है, भारत इस खित्ते के लिए खतरा बन गया है। भारतीय इक़दामात खित्ते की अमन खुशहाली के खिलाफ साजिश हैं। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा, एक कौम बनकर भारत का मुकाबला करना होगा। 47 मुआहदे को मुअत्तल करने का कोई जवाज नहीं।
بھارت سے ہمیں خیر کی توقع نہیں ہے. ہم اس انسیڈنٹ پہ نہیں تھے, بٹ آئی ڈونٹ نو ہاؤ کون سی میڈیا نے کہاں سے سارے نیوز چینل پہ صرف ہماری ویڈیو وائرل ہو رکھی ہے اسٹیٹنگ کہ ہم لوگ وی آر دا نیوی, ہی از دا نیوی پرسن, ہی از دا آفیسر اینڈ آئی ایم ہز وائف, وی آر الائیو, اٹس ناٹ اس, اٹس دیم. ان کے بارے میں سوچو جن کے ساتھ یہ ہوا ہے, وہ لوگ کیسا فیل کریں گے. پہلگام حملے سے متعلق بھارتی میڈیا کے ایک اور جھوٹ کا بھانڈا پھوٹ گیا. بھارتی میڈیا جس نیوی افسر اور اہلیہ کی ہلاکت کی خبر چلاتا رہا وہ عام شہری اور زندہ نکلے. متاثرہ جوڑے نے بھارتی میڈیا پر شدید تنقید کی. کہا ہماری تصاویر کو نیول آفیسر اور اہلیہ کے طور پر دکھایا جا رہا ہے. سمجھ نہیں آتا حقائق جانے بغیر بھارتی میڈیا کس طرح ایسی بے بنیاد خبریں چلاتا ہے. بھارتی اپوزیشن جماعتوں نے پہلگام واقعے پر مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا. واقعے کو بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیوں کی واضح ناکامی قرار دیا. اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نریندر مودی پر برس پڑے. کہا سرکار جموں و کشمیر میں امن کی بحالی کے بلند و بانگ دعوے بند کرے, دعووں کے بجائے واقعے کی ذمہ داری قبول کرے. ریاست کرناٹک کے وزیر اعلیٰ سدارا میہ بولے پہلگام حملہ انٹیلیجنس ایجنسیوں کی ناکامی ہے. عام آدمی پارٹی کے رکن پارلیمنٹ سنجے سنگھ نے بھی پہلگام حملے پر خفیہ ایجنسیوں کی کارکردگی پر سوال اٹھا دیے. کہا تاریخ میں پہلی بار سیاحوں کو نشانہ بنایا گیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے جب دہشت گردی کا اتنا بڑا واقعہ ہوا تو انٹیلیجنس ایجنسیاں کیا کر رہی تھیں. ریسپیکٹڈ پردھان منتری جی مسٹر مودی جی اپنا سعودی کا دورہ چھوڑ کے انڈیا آ گئے. ریئلی منی پور پورا جل رہا تھا جبھی نہیں آئے, جبھی تو اور 10 دیش کا انہوں نے وزٹ کیا تھا. یہ ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت ہے, لوگوں کو اتنی بیوقوف بنانے کی کیا ضرورت ہے. جب منی پور جل رہا تھا تو مودی دنیا بھر کے دورے کر رہا تھا. اس وقت کچھ نظر نہیں آیا جو اب سعودی عرب کا دورہ چھوڑ کر آ گئے. بھارتی خاتون کی مودی سرکار پر کڑی تنقید. کہا اس وقت وقف بل کا دباؤ ہے جس سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ ڈرامہ رچایا گیا. عوام جاگ جائیں. کشمیری صحافی اور شہریوں نے بھی سوالات اٹھا دیے. کہا سخت نگرانی کے باوجود حملہ آور کیسے پہنچے, 12 لاکھ بھارتی فوجیوں کی موجودگی میں یہ حملہ کیسے ہوا. ایک عام آدمی کی 10 بار تلاشی لی جاتی ہے لیکن حملہ آور بغیر کسی رکاوٹ کیسے پہنچا. پہلگام واقعہ مودی سرکار کی چال ہے. ہندو رکشا دل اتراکھنڈ نے یہ گھوشنا کی ہے کہ کل سے اگر کوئی مسلمان, شروعات ہم دہرادون سے کریں گے, کوئی مسلمان کشمیری ہمیں دہرادون میں ملا تو ہم اس کا علاج اوشیہ کریں گے. کل 10 بجے سے ہندو رکشا دل کی ٹیم اپنے اپنے گھروں سے نکلے گی اور کہیں بھی کشمیری مسلمان ملتا ہے اس کا علاج کرے گی. کل سے کسی کشمیری کو زندہ نہیں چھوڑیں گے. بھارت میں ہندو رکشا دل کے کارکنوں کی غنڈہ گردی. سرے عام کشمیری طلبہ کو دھمکیاں دینے لگے. کشمیری میڈیا سروس نے بتایا پہلگام حملے کے بعد مختلف ریاستوں میں کشمیریوں کو پرتشدد اور ڈرانے دھمکانے کا سلسلہ جاری ہے. بھارت نہ چھوڑنے کی صورت میں سبق سکھانے کی دھمکیاں دی جانے لگیں. پہلگام میں فالس فلیگ کے بعد ایک اور مذموم بھارتی منصوبہ بے نقاب. بھارت میں قید 56 بے گناہ پاکستانیوں کو استعمال کرنے کا گھنونا پلان سامنے آ گیا. بیشتر ماہی گیروں اور غلطی سے LOC پار کرنے والوں کو بھارتی خفیہ ایجنسیوں نے جبری اور غیر قانونی طور پر قید کر رکھا ہے. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے بھارت قیدیوں پر تشدد کر کے زبردستی پاکستان کے خلاف زہر اگلوا سکتا ہے. جعلی مقابلوں میں انہیں شہید کر سکتا ہے. بالا کوٹ طرز پر نام نہاد دہشت گرد کیمپس کا بیانیہ بنا کر حملہ کیا جا سکتا ہے. وفاقی حکومت نئی نہریں بنانے کا فیصلہ واپس لینے پر رضامند. اعلان آج ہوگا. وزیر اعظم شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات شروع. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر آبپاشی جام خان شورو بھی ملاقات میں شریک ہیں.
हम लोग बहुत ख्वारगुजार है, इसको बहुत हर चीज का तकलीफ है। गाड़ी का माल कम खतरा है, वो भी खराब होता है। सारा रात ऐसा बैठा हुआ है, बस माल अंदर खराब हो रहा है यार। 6 दिन हो गए, बड़े परेशान हैं। रोटी नहीं मिल रही भाई, भूखे तसे दे, कुछ भी नहीं है इधर, पानी भी नहीं है। वो करोड़ों का माल है, खराब हो रहे। सिंध में नई नहरों की तामीर के खिलाफ एहतजाज जारी। कौमी शाहराह पर मालबरदार गाड़ियां फंस गईं। सक्कर में बब्बरलू बाईपास पर गाड़ियों की आमदोरफ्त मुअत्तल। लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना। जगह जगह गाड़ियों की लंबी कतारें। ट्रैफिक में फंसे ड्राइवर भूख प्यास से बेहाल। कहते हैं चोरी का डर है, रात जाकर गुजारने पर मजबूर हैं। गाड़ियों में लाखों का सामान है जो खराब हो रहा है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गर्मी की शदीद लहर। जैकबाबाद में पारा 45, नवाबशाह में 44 और सक्कर में 43 डिग्री को छू गया। रहीम यार खान में 42, बहावल नगर डीजी खान में 41 और काड़ा साहिवाल और मुल्तान में 40 डिग्री। लाहौर में भी गर्मी बढ़ गई, दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड। कराची में मौसम गर्म और मरतूब। समंदरी